अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाउ आर यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। सिलसिला हीर वारिस शाह को लेकर के आपके साथी जेएम आपकी खिदमत में हाज़िर है। तो इससे पहले हमने हज़रत सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह उनकी तसानीफ़ को देखा और उनकी तसनीफ़ में जो सबसे मशहूर तसनीफ़ है वो है हीर। तो आज इसके अंदर क्या जो है ना वो इजाफ़े हुए, तो किस तरह इसके जो है ना वो एडिशन छपे, किस किस ने छापे हैं, और जो है इसके अंदर इजाफ़े और हज़फ हुए उसको आज हम देखेंगे। आपके सामने जो है ना वो आज हीर जो वारिस शाह है उसके मतलब जो है ना वो थोड़ा जो है ना वो अर्ज़ करूँगा, पेश करूँगा और शेयर करूँगा आपके साथ। तो मुरत्तबीन ने इसके बारे में क्या कहा है और मुख्तलिफ राइटर ने इसके बारे में क्या कहा है, इसकी सेहत क्या है, ये चीज़ आज हम देखें बस। तो ये जो सैयद वारिस शाह की ये जो दास्तान है इसको अदब आलिया में शामिल किया गया है। तो वारिस शाह ने ये किस्सा लिखकर ना सिर्फ इस किस्से को बल्कि अपने आप को भी ज़िंदा जावेद कर दिया हमेशा के लिए। तो सैयद वारिस शाह की इस अजीम तख्लीक का इनके अपने हाथ का लिखा हुआ कोई मखतूता आज तक दस्तयाब नहीं। ये तो पहली बात इसकी। कोई ऐसा कलमी नुस्खा दरियाफ्त नहीं हुआ जो मुसन्नफ़ के किसी मखतूते से नकल किया गया। तो इस वक्त जो सबसे पुराना मतबूआ एडिशन मिलता है वो लाहौर से सन 1865 में शाया हुआ था। डॉक्टर मोहन सिंह दीवाना अपने इस वक्त की मुरतबा हीर वारिस शाह, ये डॉक्टर मोहन सिंह ने भी जो है ना वो लिखी थी हीर वारिस शाह 1947 के दिबाचे में तहरीर करते हैं कि इसका पहला एडिशन 1851 में चश्मा नूर प्रेस अमृतसर से फ़ारसी रस्मुल ख़त में शाया हुआ। तो उन्होंने 1863 में तबाहशुदा एक और एडिशन का भी ज़िक्र किया है। अब ये दोनों एडिशन भी दस्तयाब नहीं है जिसका ज़िक्र डॉक्टर मोहन सिंह ने किया है। तो हीर वारिस शाह की मकबूलियत ने नाशरीन को अलहाकी अशार की तरफ माइल किया, यानी कि वो शेर जो हज़रत सैयद वारिस शाह ने नहीं लिखे अपनी तरफ से जो है ना उनको जोड़ दिया गया वो अलहाकी अशार। तो हीर वारिस शाह को शाया करते वक्त मुरत्तबीन की कई मकामात पर उन्होंने तरमीम व तनसीख से काम लेते हुए बहुत से अशार का इजाफ़ा करते रहे। तो हीर वारिस शाह में अलहाक की इब्तदा मियाँ हदायतुल्लाह ने 1304 हिजरी यानी 1885 का जो एडिशन है लाहौर का मतबूआ लाहौर में मियाँ रुकनुद्दीन के ईमा पर किया था। इसने इसमें 1173 में मिस्र खुद तख्लीक करके हीर वारिस शाह में कर दिए, मगर इन पर नंबर लगा दिए जो इन्होंने इसमें इल्हाकी अशार दाखिल किए थे। इनमें से ऐसे मिसरे भी शामिल हैं जो बाद वारिस शाह की तख्लीक के हवाले से मशहूर होने लगे। इसकी मिसाल ये है कि डोली चढ़नियाँ मारियाँ हीर चीकां, ये जो इसमें जो है ना ये शामिल किया गया। मैनू ले चले बाबला ले चले ले चले, तो ये जो इसके अंदर उन्होंने कहा इसको अल्लाह की जो कहा गया है। इस किताब का नाम जो रखा गया वड्डी ते मुकम्मल हीर। इसके बाद मियाँ पीरां दिता, इन्होंने जो है ना ये सब तो वड्डी जो है ना वो मिसरे मुंशी ते मुकम्मल हीर बनाने के लिए इसमें 1192 में मिसरे खुद तसनीफ़ करके मिला दिए। इसके बाद मौलवी महबूब आलम ने सन 750 में इसमें सन नहीं है 750 मिसरे जो है ना वो इसमें शामिल किए हैं मौलवी महबूब आलम ने। उसके बाद मुंशी ताजुद्दीन लाहौरी ने 500 मिसरे, और उसके बाद मौलवी अशरफ अली गलियानवी ने 500 मिसरे, मुंशी ताजुद्दीन लाहौरी ने 500 मिसरे,
اور بابو عبدالرحمن نے 650 مصرے اور عزیز الدین کانو گو نے بہت سے اشعار اس میں شامل کیے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اصل اور نقل اشعار آپس میں خلط ملط ہو کر رہ گئے اور اصل ہیر نایاب ہو گئی۔ الحاق کے اس رجحان کو ادب سے دلچسپی رکھنے والوں نے بہت محسوس کیا۔ سب سے پہلے 1916 میں بابا بدھ سنگھ نے اس کے خلاف آواز اٹھائی۔ ایس امول نے 1940 میں الحاقی جو مواد کو نکالنے اور درست متن لانے کی ابتدا کی۔ اس کے بعد کے لکھن پال نے 1947، ڈاکٹر موہن سنگھ دیوانہ نے 1947، عبدالعزیز بار اٹلا نے 1960، شمشیر سنگھ اشوک نے 1961، ڈاکٹر جیت سنگھ سیتل نے 1963، ڈاکٹر فقیر محمد فقیر نے 1963، سنت سنگھ سکھوں نے 1969 اور محمد شریف صابر نے 1986 جو عیسوی نے الحاقی اشعار سے پاک تحقیقی ایڈیشن شائع کیے۔ تو یہ بات ابھی تک تحقیق طلب ہے کہ آیا سید وارث شاہ کے نام سے جو معراج نامہ ایک، چوخڑیتی نامہ ایک ہے، عبرت نامہ ہے، عبرت ہو گیا 12 ماہ نام سے ایک جو ہے نا وہ تصنیف ہے، تو واقعی انہی کی تخلیق ہے یا نہیں، ابھی اس کے بارے میں ریسرچ ہونا باقی ہے۔ چوخڑیتی نامہ ہے اس کے، اگرچہ میاں محمد بخش نے سیف الملوک میں وارث شاہ کی تخلیق قرار دیا ہے اسے، لیکن یہ تحریر وارث شاہ کی نہیں بلکہ اس کے مصنف موضع رسول نگر کے میاں وارث تارڑ ہیں۔ سونی میوال کے نام سے 1918 کے قریب یہ قصہ وارث شاہ کے نام سے منسوب کر کے شائع کیا گیا۔ اس کے بارے میں مولا بخش کشتہ نے لکھا کہ یہ وارث شاہ کی تحریر نہیں بلکہ اس کے مصنف مرزا عبدالحمید ہیں۔ سید طالب بخاری نے طب وارث کی نشاندہی کی لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ جو مقبولیت اور شہرت آپ کے قصے ہیر کو حاصل ہے وہ دوسرے شاعروں کے علاوہ خود آپ کے دوسرے کلام کو بھی نصیب نہیں ہو سکے۔ تو یہ تھا جو اس کے مختلف ایڈیشن شائع ہو، اس کے اندر جو الحاقی اشعار تھے، پھر اس میں سے جو نکالنے کا کام سے اس کو جو ہے نا وہ مکمل کیا گیا، تو اس کے اندر سے الحاقی جو اشعار ہیں ان کو نکالا گیا اور پھر وہ تصانیف جن کو جو ابھی توجہ طلب ہے، تحقیق طلب ہے، تو ان کے بارے میں آپ کے سامنے جو ہے نا کچھ حقائق رکھے گئے ہیں تاکہ مزید جو ریسرچر ہیں ہمارے وہ آئیں اور اس پہ تحقیق کریں اور ان چیزوں کو نکالیں جو ابھی جو ہے نا وہ پردوں کے نیچے دبی ہوئی۔ امید ہے یہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بڑی مفید ثابت ہوگی اور یہ معلومات جو ہیں وہ لوگ جو لیکچرشپ کے لیے امتحان کی تیاری کرتے ہیں ان کے لیے بھی مفید ثابت۔ تھینک یو سو مچ فار لسننگ۔